हमारे पैगंबर कौन सा था जिसके ऊपर हमने ईमान लाया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, अपना तारुफ करवाइएगा कि आप कौन से मज़हब से ताल्लुक़ रखती हैं? मेरा नाम अनमोल है और मैं एक मसीही मज़हब से ताल्लुक़ रखती हूँ। मुसलमान है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। कोई अगर इल्माना सवाल करूँ, आसमानी किताबें कितनी है, इसका कोई नॉलेज नहीं पता? अच्छा, इसका नहीं पता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जानते हो? कौन है? सर मालूम नहीं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। हज़रत अबू बकर। अनमोल, इस आसमानी किताबों का पता है कुछ? कितनी है? 4। कौन कौन सी? तौरेत, ज़बूर, अंजील, कुरान मजीद। 4 खुलफाए राशिदीन का नाम पता है आपको? पहले कौन कौन? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर मैंने बोल दिया, उमर और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हमारे पैगंबर कौन सा था जिसके ऊपर हमने ईमान लाया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दा ज़मूंग हालत ते कना लका गोरा आगा ईसायना द ईसायना और ज़मूंग द मजहब से ताल्लुक़ निश्ता गोरे खा खो बिया वो द मर्द आगा टे खबरी मालूमी दी यारा और दे बल सेट त मुसलमानान दिए जान त मुसलमानान वही और द दी न दी खबर ची उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु सोकते उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु कम हस्ती दा अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु सोकते नबी खपल नबी ने पीजनी मड़ा न तरा तो दा मुसलमानी दा मुसलमानी दे द बता मुसलमान वे आगी बस अल्लाह दे माफ किनो ने खबर में दा ये सूरज मखिमात यो कस मुंजरा वले गो मुंसखा मुंजरा तरा वले गो द बार मलकना अमाते मुल से बोदा मुंज में लगवा और जदी मुंज की सष्टा ओ कुनिष्टा मुंज में वलकला वावरे दलो नो अतहियतु लिल्लाह दाई पके द सरा नौरा ले गले अब्दुहु व रसूलुहु पूरी मुंज पके नौरा ले गले बस कुल वल्लाहु अहद सूरत और अल्हम्दु और दासे दरूद शरीफ वगैरह ले गले बस आयो दुआ पके बलरा ले गले वा नो मा औरती जी मा तो ये जी मुंज में संग दे और गालिबन 60 साल उम्र खा मा तो ये मुंज में संग दे मा जी ता खो पके तहियतु लिल्लाह नदर ले गले वो तहियतु लिल्लाह पके सही जी मैं कल जी सड़े पाता ही बाने की ने पूरा ऐसे हिसाब किताब मौत जीदा हो मैं ता पता निश्ता अल्लाह अकबर कबीरा मैं दाता ता पता निश्ता मैं ता 100 साल उम्र दे गालिबन 60 साल रहता याद कर अल्लाह अकबर कबीरा दा जमा उस्ता मुसलमानी ने कना दईस न मौता न नहीं खबर आयशा रदियल्लाहु ताला सोक ता पता न लगी ढेर खल्को ता पता निश्ता नबी सलाम सो भी बयान हुई नबी सलाम बची सू दा चाहता पता निश्ता नबी सलाम जुमान सू अली रदियल्लाहु ताला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सदे अबू बकर से भी सदे उमर रदियल्लाहु ताला सदे उस्मान रदियल्लाहु ताला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे सोलुरियाने वादवी और कम वादवी दा चाहता पता शता तो जनाब दा खपल इस्लाम लग स्टडी को लग मुताले को जदा यकीनी खबर को मां चे कोस्टर रवान कोस्टर पाए कि सिकानो आयो मुसलमान बगे दासे खबर आतरा कवल दा चले वा खो दे खो अगर बेक दम राव दांगल और से होता जो तो खरात दा हुआ है का निजाम च नबी सलाम द टोल न लावलनी वही कम यो आयातुन दिरातु है शाबा हां मड़ा टोल दासे खामोश के ना सले कसरत खबर कवला वो टोल दासे गली ना सुजी वही मुंग तो पता न हुआ न अगर तबियी विच दा सूरतुन पे रागली दी दा आयतुन सो आयतुन पे रागली दी इक़रा बिस्म रब्बिक الذी खलक दा पे रागली दा गोरई नो टोल मुंग दा से गली ना सी वसे इसम नशुवे ले बिया तो जनाबो दा घटे खबरे तरनी दा खो मौत लगी जगु द खपल इस्लाम मुतालिक कना जमा द कुरान न फायदा दी गैर वागस्तला जमा होता सर ढेर कीमती हीरी प्रति दी खो पता न लगी जे मौता इस्तेमालौना मौता द जमा द नबी द नुम पता न लगी जम पखपल तशकील नशीवी दी द गुस्ल तरीके चलन और जी मड़ा द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुम चाहता पता निश्ता न तरा तो वे मख के बिया मौता सो गुजा आ मौता बिया गिले कहो मौता बिया गिले के जमा द जवाल सबब सदे ईसायान उल जमा उस्ताद इस्लाम सुम रिसर्च करे दे दुमरा मौता न दे कड़े मड़ा अवे 50 काल मुंज बे कड़ी वो यू बनी कबूल शवे दावली मौता तो मालूमात निश्ता नो गरज में दादे जनाब दा घटे खबरी मौता लगी इज्दकू जमा नबी यारान सदी जमा नबी चिकम घट खबर तरी शिवी आगा मौता लगी इज्दकू सबब रना चाहता पोस करे बिया वर नाराजी कना
نو جناب دا ګوره دا زما او ستا دین اسلام سره محبت نشته زما او تا چې د کوم څیز سره محبت یې که نه د هغې متعلق مړه موږ څومره حساب کتاب برابر کو که نه څومره خبرې اترې ما او تا زده کړو که نه یو وړوکي ماشوم نه ته تپوس وکړه نن سبا هر یو څه وله ورځي او کو پته نشته نو زما د دین اسلام ما ته پته نشته په مانځه کې 100 فرض دي ډېرو خلکو له دا نه ورځي په غسل کې 100 فرض دي په مانځه کې واجبات څه دي په کومو خبرو باندې غسل واجبېږي دا یې چاته پته نشته جناب یو څو ورځې مخکې یو ځای کې ناست وم ایو بابا نه یو دکاندار هغه له چا واپسې کې یو څیز راوړی یو څیز وله راوړه ورې کو وله یاره چې وایي دا زما نه دی په څه خبره اتره به کې داسې راغله او قشان یې وله راوړو نو هغه ورته څه وایي ځه په اسلام کې وایي چېرته دي واپسي الله اکبر کبیره مې خدایا پاکه دا ته اوس وګورې مې د 30-35 سال دکانداري وکړه 30-35 سال د دکانداري وکړه او دته دا پته نشته چې په اسلام کې واپسې باندې الله څومره اجر ورکوي څومره ګناهونه الله معاف کوي دته مې دا پته نشته او دا راغلی دی که نه په دکانداري کوي جي مسلمان یم او دکانداري کوم جي د اسلام نه خبر یم که نه مړه بس الله دې مونږ معاف کړي نو زه خو یم چې اسلامي حکومت پې که نه او چې دا څومره روزګارونو والا دي که نه چې دوی لاول د دغې علم د دغې روزګار متعلق علم حاصل کړی وی نن سبا ما ته پته نشته مړه بس وی جانې دو نو ډېر سخت خفه شوم چې جناب یو عیسایان د زما د دین اسلام دومره پته ده که نه او یو مسلمان ته پته نشته مړه نو بسې او د دې نه بیا ما او تا ګیلې کوو که نه او په علماو پسې خبرې اترې کوو هر ځای کې ما او تا ته وایي نه خو چې ما او تا اوس زده کوو نو پای کې خو زما او ستا قصور نشته په جنازو کې راته لګیږي په درېیمو کې راته لګیږي په جوماتونو کې راته لګیږي په خطبو کې راته لګیږي په نیټونو راته لګیږي نو څه وکړو یاره چې اوس ما او تا نه زده کوي خو بیا بس الله دې مونږ معاف کړي